बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असबात से मैं हिकमत नाज़रीन, अमेरिका, इसराइल और ईरान जंग आज 19वें रोज़ में दाखिल है और कल इसका 20वां रोज़ शुरू हो जाएगा। ये जंग जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, दोनों तरफ से ना सिर्फ खतरनाक होती जा रही है, बल्कि इसमें जानी, माली और दीगर नुकसानात भी होने के साथ साथ ये जंग असला से हटकर नफसियाती जंग भी बनती जा रही है। और इसमें जो जिस हिसाब से अभी तक सिलसिला चल रहा है, ईरान के साथ दो सुपर पावर ताकतें उसके ऊपर मुसल्लत हैं और उनके साथ उनके तादी भी हैं, लेकिन ईरान अभी भी खड़ा है। इससे नाज़रीन बहुत सी ऐसी मिथ, बहुत सी ऐसी बातें, बहुत सी ऐसी चीज़ें जो अब तक एक आम आदमी के जहन में थी, वो ख़त्म हो गई। जैसे ये कहना कि दुनिया की जो सुपर पावर है वही सबसे बड़ी ताकत है, या असला बहुत बड़ी ताकत है, पैसा दौलत बहुत बड़ी ताकत है। ये जो एयर डोम हो गए या एयर डिफेंस के हवाले से अपने हिफाजती इकदामात भी बहुत बड़ी चीज़ है। लेकिन ईरान ने इन सब को न सिर्फ रद्द किया, बल्कि ये कह सकते हैं कि तारीख में ऐसे ख्याल और ऐसे जो मिथ थे उनको चकनाचूर कर दिया। वो ईरान जिसके पास न फ़ज़ाइया है, न बहरिया है, सिर्फ मिसाइल टेक्नोलॉजी है, कई दहाइयों से मुसलसल अपनी जो हदूद है उसमें पाबंद है, पाबंदियाँ लगी हुई हैं। ना वो बाहर से कोई चीज़ खरीद सकता है, ना तजारत कर सकता है, ना असला बना सकता है। उसकी अवाम है कि खुद उगाती है, खुद बनाती है, खुद खाती है। और आज 20वें रोज़ भी वो दो सुपर पावरों के सामने डटा हुआ है। तो इससे ये साबित हुआ कि इन तमाम चीज़ों की, इन दौलत, पैसा, ये असला, ये एयरडोम या सुपर पावर का जो रोब दबदबा है, इससे ज़्यादा इंसान के अंदर अगर खुददारी हो, खुद मुख्तारी हो और उसके अंदर गैरत हो, तो वो मर सकता है लेकिन झुक नहीं सकता। असल चीज़ इंसान की यही होती है कि वो झुकता है, बिकता है या फिर डटा रहता है। तारीख बहुत कम ऐसे लोगों के साथ दुनिया में लिखी जाती है, जो बरी हुई है, जो डटे हुए रहते हैं। कई हज़ारों, लाखों लोगों में से चंद लोग होते हैं जो अपनी गैरत खुददारी के ऊपर डटते हैं। लेकिन ईरान डटा हुआ है और आइंदा भी डटा रहेगा। ईरान की न सिर्फ जानी माली नुकसान हो रहा है, बल्कि वक्त के साथ साथ एक से बढ़कर एक ईरान के जो लीडर हैं वो निशाना बनते जा रहे हैं। कई दर्जनों, जब इस वक्त 28 फरवरी को अटैक हुआ, उसमें जो उसके लीडर थे, उसमें फौजी थे, उसमें सियासतदान थे, उसमें दीगर जो उसके क़यादत करने वाले टॉप लीडरशिप थी वो शहीद हुई। उसके बाद फिर उनकी जो आयतुल्ला खामेनेई सुप्रीम लीडर थे वो शहीद हुए। फिर साथ-साथ उनके वक़्फ़े-वक़्फ़े से तबाही बर्बादी होने के साथ बाकी लोग भी शहीद होते गए। लाखों की तादाद में बेघर हैं, लेकिन अभी जो उनके आयतुल्ला खामेनेई के बाद जो उनकी दूसरी बड़ी लीडर क्वालिटी के जो पावर थी, उनका नाम था अली लारेजानी। अली लारेजानी जो ना सिर्फ पीएचडी थे, बल्कि उनके जो उमूर थे सियासी हवाले से, दीगर जो स्ट्रेटजी थी उसमें भी उनका बड़ा रोल था, जंगों में उनका बड़ा रोल था, आयतुल्ला खामेनेई के साथ उनका बड़ा रोल था। वो भी एक हालिया हमले में इस बर्बरियत का शिकार हुए और शहीद हो गए। दुख अपनी जगह पे उन्हें होता होगा, हौसले हारते होंगे, लेकिन फिर खड़े हो जाते हैं। जो इस वक्त ईरान का जो निज़ाम है, असल में वो शख्सियत के ऊपर नहीं चल रहा, वो मुल्क एक सिस्टम, एक निज़ाम के तहत चल रहा है। एक शहीद होता है, उसके बाद दूसरा आता है, तीसरा आता है, चौथा आता है। यानी जिस तरह से वो अपने मिसाइलों की लहरें इसराइल के ऊपर हमलावर करते हैं, कहते हैं जी कि आज हमारी 58 लहर जो हमने ईरान इसराइल के ऊपर छोड़ी है, इसी तरह से उनकी क़यादत की भी लहरें हैं। दुख ज़रूर होता होगा, लेकिन उनकी जो सॉवरेंटी है उसके लिए वो डटे हुए हैं। अभी अली लारेजानी की जो ईरानी मीडिया है या उनकी जो सरकारी लेवल पे इसकी कोई तस्दीक नहीं हुई, लेकिन तमाम दुनिया की जो मीडिया है, CNN, BBC, अदर जो बड़े-बड़े चैनल हैं या लोग हैं, तज्ज़ियाकार हैं, वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि वो शहीद हो चुके हैं। कहने का मतलब ये है कि वो फिर भी अपनी जगह पे डटे हुए हैं। बात यहीं ख़त्म नहीं होती नाज़रीन। ये जो खुददार कौमें होती हैं, वो शख्स हों या लोग हों, वो किस तरह से खड़े रहते हैं, और जो बुज़दिल या फार्म 47 वाले होते हैं वो क्या करते हैं। इमरान खान से एक एंकर ने सवाल किया था, तो उसमें यानी आप अमेरिका को अफ़गानिस्तान के लिए अपने अड्डे देंगे?
یا یہ جو دہشت گردی ہے ختم کرنے کے لیے، تو عمران خان نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا تھا، جو مشہور ہو گیا۔ اس کے بعد پاکستان کی سیاست کے اندر کپ کپی طاری ہو گئی، بہت سے تبصرہ کرنے والے، تجزیہ کرنے والے سیاستدان دوسرے تیسرے ٹی وی پہ بیٹھ کر پٹنا شروع ہو گئے کہ اب ہم مر گئے، ہمارا وینٹیلیٹر اب اتر جائے گا، ہماری سانسیں بند ہو جائیں گی، عمران خان بیوقوف ہے، اس نے ایبسلیوٹلی ناٹ کیوں کہا؟ جبکہ عمران خان مسلسل یہ کہہ رہا تھا کہ یہ ہماری خودداری ہے، خود مختاری ہے، امریکہ کی جو جنگ ہے یہ ہماری جنگ نہیں ہے، وہ اپنی جنگ خود لڑے، ہم کیوں اس کی جنگ لڑیں اور ہم کیوں اس کی جنگ میں اپنا نقصان کریں۔ لیکن ہمارے فارم 47 والے مسلسل یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں، اب ہم مر گئے، کہ بھائی مر گئے، بھوکے مر گئے، ایسے مر گئے۔ آج وہ سپر پاور، وہ امریکہ، وہ ڈونلڈ ٹرمپ، وہ دوسرے جتنے بھی ہیں، ایران کے اوپر حملہ آور ہیں، اسرائیل کی جنگ ہے، ان کی جو نیٹو ہے، جو اتحادی ہیں، جو دیگر ممالک ہیں، یہاں تک کہ امریکہ چائنا کو بھی کہتا ہے کہ آپ آئیں ہماری مدد کریں، جاپان کو کہہ رہا ہے، جرمنی کو، ان ممالک سے مسلسل وہ یہ درخواست کر رہا ہے کہ آپ اپنا ہرمز کھولنے میں کے لیے، جو تیل کے جہاز وہاں سے گزارنے کے لیے آپ ہماری مدد کریں۔ یورپ کے تمام ممالک نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا، انہوں نے کہا جی کہ یہ جنگ اسرائیل کی ہے، ہماری نہیں ہے، ہم اس میں کسی قسم کی آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ ہاں، بہت سے ایسے ممالک ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ نیٹو کا مقصد یا مطلب یہ ہے، جو اتحادی ہیں ان کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک اتحادی پہ حملہ ہو تو سب پہ تصور کیا جائے گا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ خود جا کر کسی سے پنگا کریں اور یہ کہیں کہ آپ آئیں میری مدد کریں۔ کوئی ملک اگر کسی نیٹو کے ملک کے اوپر کسی معاملے میں بدمعاشی کرتا ہے، حملہ کرتا ہے، تو اس صورت میں سارے ایک ہو سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کہ آپ کسی کو مذہب، تعصب، دشمنی، مخالفت، بغض کی بنیاد پہ اٹیک کر کے یہ کہیں جی کہ اب آپ آئیں، تو کوئی قیامت نہیں آئی۔ بڑبڑا رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ، پٹ رہا ہے، کبھی کہہ رہا ہے، دھمکیاں دے رہا ہے، میں دیکھ لوں گا، میں نیٹو کو نہیں چھوڑوں گا، میں ان کے لیے برا وقت ہوگا، میں سپر پاور ہوں، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ کہنے کا مطلب کہ خوددار قومیں خوددار ہوتی ہیں اور غیرت مند قومیں غیرت مند ہوتی ہیں۔ زندگی ایک ہی دفعہ ملتی ہے، تاریخ وہی رقم کرتا ہے جو جھکتا نہیں، لیکن جو قوم کو بیچ دے، جو اپنے آپ کو پیش کر دے، جو دھرتی کو بیچ دے، جو ملک کو بیچ دے، اس سے بڑی غلامی، اس سے بڑی بے غیرتی، اس سے بڑی بے شرمی اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ ایران کے مسلسل نقصان ہونے کے ساتھ ساتھ یہ جنگ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے، یعنی کہ مذاکرات کی جو امید ہوتی ہے وہ ختم ہوتی جاتی ہے، کیونکہ ایرانیوں کا یہ بھی دیکھیں کہ وہ جتنے میزائل فائر کرتے ہیں یا وہ جتنی لہریں فائر کرتے ہیں، داغتے ہیں اسرائیل پہ یا دیگر اتحادیوں پہ، تو اس کے پیچھے وہ نام لکھتے ہیں، یہ بچوں کے نام، یہ اس کے نام، یہ سپریم لیڈر کے نام ہم نے حملہ کیا، یہ اسکول کے بچوں کے نام حملہ کیا، تو یہاں سے ان کی غیرت، ان کی خودداری کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں۔ اس لحاظ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جنگ اب امریکہ اسرائیل کی نظر میں بھی نہ یہ تیل کی جنگ رہی، نہ یہ ایٹمی ہتھیاروں کی جنگ رہی، بلکہ اندر خانے اس جنگ کا جو اصل مقصد ہے وہ کہیں ڈائیورٹ ہو گیا، چاہے وہ تعصب کی بنیاد پہ ہو، نسلی دشمنی کی بنیاد پہ ہو، ظاہری سامنے کے طور پر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ایران جنگ نہیں لڑ رہا، ایران بلکہ اپنا دفاع کر رہا ہے، اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اگر کسی نے مذاکرات کرنے ہیں تو وہ جو ہمارا نقصان ہوا اسے پورا کرے، ہمیں مستقبل کی ضمانت دے، اور ہمارے جو حق ہے دنیا میں ٹریڈ کرنے کا، دنیا میں آزادی سے تجارت کرنے کا، وہ ہمیں دیا جائے، اور پھر ہم بیٹھنے کو تیار ہیں۔ آخر میں علی لاریجانی کی جو انہوں نے خط لکھا، ان کے شہادت کے بعد جو خط سامنے آیا، انہوں نے امت مسلمہ کو خط لکھا، اس خط سے بھی ناظرین بہت سی چیزیں ایسی واضح ہوتی ہیں کہ اس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث انہوں نے کوٹ کی، کہ انہوں نے کہا کہ اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کو مدد کے لیے پکارے اور اگر وہ مسلمان اس کی مدد کے لیے نہ آئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سوالیہ نشان ہے، کیا وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ آگے وہ اس میں یہ بھی لکھتے ہیں کہ ایران اس وقت جو جنگ لڑ رہا ہے دو سپر پاوروں کے سامنے، یہ اپنی خودداری، خود مختاری کی جنگ لڑ رہا ہے، لیکن افسوس ہے کہ تمام مسلم ممالک نے سوائے بیانات کے علاوہ کسی قسم کی کوئی مدد یا حمایت نہیں کی۔ وہ یہ بھی اشارہ کرتے ہیں کہ ایران کسی کے خلاف نہیں ہے، ایران اپنے تمام مسلم ممالک کے ساتھ ان کی اچھائی، ان کے بہتر مستقبل، ان کے جو خودداری ہے اس کے لیے جنگ لڑ رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ایران کسی کے لیے خطرہ ہوگا،
फिर उन्होंने ये भी उसमें इशारा दिया कि अगर ये जंग इसी तरह से जारी रही, ईरान अगर हार जाता है तो ये मत समझिएगा कि ये ईरान की शिकस्त है या ईरान की तबाही है, इसके बाद अगला नंबर आपका है, आप भी नहीं बचेंगे, क्योंकि अमेरिका आज तक किसी का वफादार नहीं रहा और इजराइल तो है ही जो जिसे कहें कि वो दुश्मन है और उससे उसका काम ही दुश्मनी करना है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हमारी जंग बड़े शैतान से और उसके बाद छोटे शैतान, उसके बाद छोटे शैतान, इन शैतानों के साथ हमारी जंग है और हम उस वक्त तक लड़ेंगे जब तक हमारे अंदर दम है। तो ये सारा सिलसिला था, इस वक्त की अपडेट थी। अब नाज़रीन ये कहना कि जी कितने हमले हुए, कितने मिसाइल फायर हुए, मुसलसल तबाहियाँ हो रही हैं, लाखों की तादाद में ईरान में बेघर हो चुके हैं, इसराइल के अंदर भी तबाहियाँ हैं, जो रिपोर्टर वहाँ बता रहे हैं, बिल्डिंगें गिर रही हैं। आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि नेतन्याहू इस जंग में अवाम को धकेल कर खुद से पता नहीं किधर गायब है, कभी उसकी डीप फेक वीडियो आती है, कभी कुछ आता है, कभी कुछ, उनकी बुज़दिली, उनकी बौखलाहट का अंदाज़ा आप यहाँ से कर सकते हैं। और साथ ये भी अंदाज़ा कर लें कि अमेरिका और जिस तरह से ट्रंप बौखलाहट का चिराग, जैसे आओ मुझे बचाओ, तुम नहीं सुनते, मैं तुम्हें देख लूँगा, ओ तुम ऐसे हो, मैं अकेला हूँ, मेरी मदद करो, ये वो अल्फाज हैं जो सीधे सीधे शिकस्त खुर्दा शख्स के चेहरे पे होते हैं। अमेरिका की जो शिकस्त है, इसराइल की जो शिकस्त है, वो तो नौशा दीवार बन चुकी है और ईरानियों के हौसले देखें, वो आज भी कहते हैं कि हम डटे हुए हैं और फिर ईरानी दावत दे रहे हैं कि किसी तरह से अमेरिकी या इजरायली फ़ौज ग्राउंड पे आए, वो लड़े। ये जो बूट ऑन ग्राउंड कहते हैं, वो कहते हैं कि आए, यहाँ से ताबूत जाएंगे, ज़बह करेंगे, एक एक जो जो उनके फौजी होंगे उनकी डेड बॉडियाँ यहाँ से जाएंगी। इसका मतलब ये है कि वो हौसलेमंद हैं। और जो दूसरी रिपोर्टें वो ये भी आ रही हैं कि जो थिंक टैंक है वो डोनाल्ड ट्रंप को ये बता रहा है कि अगर आपने फ़ौज भेजी तो अंदाज़ा कर लें कि जो सुपर पावर जिसमें हम थे, फ़ज़ाइया में, बहरिया में, अगर उसमें नाकाम हो गए तो ज़मीनी फ़ौज वो तो हैं ही सारे मुजाहिद हैं, अल्लाह के लिए शहीद होने को तैयार हैं, उनसे हम मुकाबला नहीं कर सकते। अगले वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।